मकबूजा कश्मीर में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की आमद पर मुकम्मल हड़ताल, दुकानें, मार्केटें बंद, सड़कें सुनसान। काबिज़ इंतजामिया ने कई इलाकों में इंटरनेट सर्विस भी बंद कर दी। मकबूजा कश्मीर के अवाम से इजहार यकजहती के लिए आज़ाद कश्मीर में रैलियाँ। इस्लामाबाद में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का एहतजाज। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ने कहा, भारतीय क़यादत ने पूरे खित्ते का अमन दांव पर लगा दिया। जब तक आज़ादी नहीं मिल जाती, कश्मीरियों के लिए हर दिन यौम सया है। गवर्नर पंजाब की वज़ीर आला का इलेक्शन करदम करार देने की सिफारिश। उमर सरफराज चीमा ने नो मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज से हल्फ ना लेने से मुतालिक रिपोर्ट सदर मुमलिकत को भिजवा दी। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला का इंतखाब आइन और कानून के मुताबिक नहीं हुआ। वोटिंग का रिकॉर्ड टेम्पर्ड है। पुलिस के खिलाफ रूल्स ऐवान में दाखिल हुई और अरकान असम्बली को वोट देने से रोका गया। गवर्नर ऑफिस को वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मौसूल नहीं हुआ। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा दूसरे रोज भी सर्विसेज अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा, पूरी पीटीआई बीमार पड़ जाए तब भी हमजा शहबाज हल्फ जरूर लेंगे। अदालतों के अहकामात की धज्जियां उड़ाते हैं और फिर कहते हैं कि रात को अदालतें क्यों खुली। इमरान खान का सदर पंजाब में आइन शिकनी कर रहा है। फस्तायत और आइन शिकनी छोड़ दें, पार्लिमान के अगवाकार न बने। आइन शिकन टोले को आर्टिकल 6 की सजा मिलनी चाहिए। मुल्क में बिजली की लोड शेडिंग ने आवाम की चीखें निकलवा दी। कराची, लाहौर, कोयटा, पेशावर समेत दीगर शहर लोड शेडिंग के नरगे में। पेशावर और कोयटा में 8 से 12 घंटे की लोड शेडिंग, कराची में 4 से 8 घंटे तक बिजली की आंख मचोली। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 4 से 5 घंटे तक बिजली नाराज रहने लगी। गर्मी, रमजान और लोड शेडिंग, कराची के अवाम ने सर पकड़ लिया। नॉर्थ कराची, बल्दिया, बफर जोन, सुरचानी टाउन, गुलिस्तान जोहर में 4 से 8 घंटे बिजली की आंख मचोली मामूल बन गई। के इलेक्ट्रिक का नेशनल ग्रिड से 300 मेगावाट बिजली कम मिलने का शिकवा। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 2900 मेगावाट। लेस्को को 800 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। आइस्को में बिजली का शॉर्टफॉल 110 मेगावाट तक पहुंच गया। नेशनल ग्रिड से कराची के लिए 1000 मेगावाट बिजली सप्लाई। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक इजाफी सप्लाई से लोड शेडिंग की सूरत हाल में बेहतरी आई है। मुल्क में लोड शेडिंग पर तहरीक इंसाफ के हुकूमत परवार हम्माद अजहर ने कहा, लोड शेडिंग की एक वजह यह भी है कि पिछले 2 हफ्तों में बार बार वार्निंग के बावजूद साहिवाल कोयला प्लांट को मुनासिब अदायगी नहीं की गई, जिसके बाद प्लांट अपनी आधी पैदावार पर चला गया। इसके पास इंपोर्टेड कोयला खरीदने के पैसे नहीं। मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, गुजरात समेत मुख्तलिफ शहरों में डीजल की किल्लत। गंदम की कटाई और कपास काश्त करने वाले किसानों को मुश्किलात का सामना। शुजाबाद, लियाकतपुर, मिंचनाबाद, जतोई में भी डीजल मिलना मुश्किल। पेट्रोल पंप्स पर लंबी लाइनें लग गईं। हुकूमत से मसले के फौरी हल का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा लाहौर, आज पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। हमजा शहबाज के हल्फ के हवाले से मुशावरत की जाएगी। पंजाब में जारी मंसूबों पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। ब्यूरोक्रेसी से भी बातचीत की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, नो मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के नाम ECL लिस्ट से खारिज। ज़राए के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने 100 से ज़ायद शख्सियात के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकाल दिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, मरियम नवाज, आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर, शाहिद खाकान अब्बासी और सादर रफीक के नाम भी ECL से आउट। मज़ीद नाम भी ECL से निकालने का सिलसिला जारी रहेगा। असद उमर ने कहा, शहबाज शरीफ ने कहा था अगर गैर मुल्की मुदाखलत के सबूत होंगे तो वो इमरान खान के साथ खड़े होंगे। अब एक नहीं 2 मरतबा कौमी सलामती कमेटी तस्दीक कर चुकी बैरूनी मुदाखलत हुई। इमरान खान ने तो साथ खड़ा नहीं होने देना। मियाँ साहब कुर्सी छोड़ो और इलेक्शन का ऐलान करो।
پاکستان نے کرتارپور راہداری کے غلط استعمال کا بھارتی پروپیگنڈا مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، بھارتی پروپیگنڈے کے پیچھے چھپے عزائم نئے نہیں، مسلمانوں سمیت اقلیتوں کے خلاف انتہا پسند ہندوؤں کے مظالم پر پردہ ڈالنا مقصود ہے۔ کرتارپور کوریڈور سکھ برادری کے لیے پاکستان کا تحفہ ہے۔ بھارت کو اپنے ملک میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی فکر کرنی چاہیے۔ بھارتی وزیر اعظم کے دورہ مقبوضہ کشمیر کے خلاف مظفر آباد میں ریلی، مظاہرین کا سیاہ پرچم لہرا کر نریندر مودی کے دورے کے خلاف احتجاج، میرپور میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی۔ مشال ملک نے کہا، بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کو پامال کرنے کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ مقبوضہ کشمیر میں مودی حکومت کے ناجائز قبضے کو مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا انسانی حقوق کی پامالی پر مودی سے جواب طلب کرے۔ بارکھان میں بلوچستان کو پنجاب سے ملانے والی بین الصوبائی شاہراہ پر ٹرک خراب ہونے کے باعث ٹریفک پھنس گئی۔ گاڑیوں کی لمبی قطاریں، فورٹ منرو کے 33 کلومیٹر پہاڑی سلسلے پر مکمل گاڑیاں ہی گاڑیاں نظر آ رہی ہیں۔ مسافروں کا کوئی پرسان حال نہیں، سحری سے پھنسے شہری مدد کے منتظر۔ عید کی آمد اور لوڈ شیڈنگ کی انٹری، ملک میں کاروباری سرگرمیوں کو دھچکا۔ کپڑوں کی سلائی کیسے کریں، درزیوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ 1 گھنٹہ لائٹ کا آنا اور پھر چلے جانا، تاجروں کی پریشانی بڑھنے لگی۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ کے باعث یو پی ایس اور جنریٹر بیچنے والوں کی چاندی ہو گئی۔ طلب بڑھنے کی وجہ سے 40,000 روپے میں ملنے والا جنریٹر 70,000 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ یو پی ایس کی قیمت بھی 30,000 روپے تک پہنچ گئی۔ لاہور ڈیفنس کے علاقے میں گھر میں آتشزد کی آگ لگنے کے باعث 2 بچے جاں بحق۔ گجومتا کے علاقے میں فیکٹری میں آگ لگ گئی، امدادی ٹیموں نے آگ پر قابو پا لیا۔ کراچی کے علاقے قائد آباد میں کرکٹ میچ کے دوران 2 گروپس میں تصادم، مشتعل افراد نے 4 موٹر سائیکلوں کو آگ لگا دی۔ روس کا یوکرین پر حملہ تیسرے مہینے میں داخل۔ یوکرین کے صدر نے کیف میں میٹرو اسٹیشن کے اندر پریس کانفرنس کر ڈالی۔ صحافیوں نے اسے غیر معمولی اور حیران کن قرار دے دیا۔ زیلنسکی نے کہا، جنگ میں محفوظ رہنے کے لیے یہ تمام مقام بہت بہتر ہیں۔ پاکستان میں عید الفطر 3 مئی کو ہونے کا امکان۔ بین الاقوامی فلکیاتی مرکز کے مطابق رواں سال زیادہ تر ممالک میں ماہ سیام 30 دن کا ہوگا۔ ابوظہبی میں عید الفطر پر 9 چھٹیاں ہوں گی۔ حکام نے اعلان کر دیا، چھٹیاں 30 اپریل سے 9 مئی تک ہوں گی۔ فرانس میں صدارتی انتخابات، پولنگ جاری۔ 4 کروڑ 90 لاکھ افراد حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ صدر ایمانوئل میکرون اور لی پین کے درمیان سخت مقابلہ متوقع۔